अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऐसा शख्स जो अल्लाह के दीन को जानता है, कुरान और सुन्नत का उसे इल्म है, लेकिन वो अल्लाह के हुक्म को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को छुपा लेता है अपने फ़ायदे के लिए, लालच के लिए, दुनियावी फ़ायदे के लिए, तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स पर लानत फरमाता है। बहुत सारे उलमा कराम हैं जो कि जब तलाक के मामलात होते हैं या विरासत के मामलात होते हैं या कुछ और मामलात जो कि मखलूक खुदा को ज़रूरत होते हैं, वो अपनी मर्ज़ी का लोग फ़ैसला चाहते हैं, तो ऐसे लोग मौजूद हैं जो इल्म दीन होने के बावजूद असल दीन की बात को छुपा कर उन लोगों की हिमायत में फ़ैसला कर देते हैं। तो ऐसे लोग अल्लाह की लानत के मुस्तहिक हैं और अल्लाह ताला और तमाम मखलूक उस पर लानत करती है। इसीलिए आप गौर करें कि सबसे पहले ये जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुरान पाक जब नाजिल होता था, तो उस वक्त ये जो यहूदी थे, तौरात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, नबूवत के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया भी बयान हुआ था, लेकिन इसको छुपा लेते थे। इंजील में भी, यानी ईसाई भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पेश गोई है वो अंजील में भी मौजूद है, लेकिन उसको भी छुपाया गया। तो ये छुपाने पर, जैसे आप देखें, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास राज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि हज़रत माज बिन जबल राज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत साद बिन माज राज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इसी तरह से और सहाबा कराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन, जब ये यहूदियों के पास इन्होंने पूछा कि तौरात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या लिखा हुआ है, तो उन लोगों ने इनकार कर दिया। इनकार करने वालों में, छुपाने वालों में काब बिन अशरफ था यहूदी, काब बिन असद था, इब्न सूरिया था। ये बहुत सारे इस तरह के यहूदी मौजूद थे जिन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इल्म तौरात में था उसको छुपाया। इसी तरह से आप देखें कि हज़रत अबू हुरैरा राज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक हदीस बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स से किसी चीज़ के इल्म के मुतालिक सवाल किया गया और उसने उस इल्म को छुपाया जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उसको मौजूद था, यानी दीन का इल्म उसको मौजूद था, जब उससे सवाल किया गया किसी मामले में जो दीन का मामला था उसको पता था, लेकिन उसने उसको छुपाया, क़यामत के दिन उसके मुंह में आग की लगाम डाली जाएगी। ये अबू दाऊद में हदीस मौजूद है। याद रखें कि जो इल्म अल्लाह देता है कुरान और सुन्नत का, उसको हक और सच बयान करना चाहिए। आज भी हमारे मुसलमान उलमा में ऐसे मौजूद हैं जो दीन के इल्म को छुपा कर अपने मफाद के लिए, लोगों के मफाद के लिए, लालच के लिए वो असल हकायक को छुपा लेते हैं और ख़ुद लानत जो है अल्लाह की वो ख़रीद लेते हैं। तो इसलिए याद रखें, अल्लाह का हुक्म सूरह बकरा की आयत नंबर 159 में मौजूद है। इरशाद बारी ताला है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लज़ीना, बेशक जो लोग, यक्तुमूना, छुपा लेते हैं, मा अनज़लना, जो हमने नाजिल किया, मिनल बय्यनात, खुली निशानियाँ, जो खुली बातें अल्लाह ने बयान की हैं उसको छुपा लेते हैं, वल हुदा, और हिदायत जो है अल्लाह ने जो नाजिल फरमाई कुरान पाक में उसको छुपा लेते हैं, मिन बाद मा बय्यन्नाहु,
اس کے بعد کہ ہم نے، اللہ فرماتے ہیں، ہم نے اس کو واضح طور پر بیان کر دیا للناس، لوگوں کے لیے، فی الکتاب، کتاب میں، یعنی ہم نے ہدایت کو اور اپنی نشانیوں کو کھلے طور پر لوگوں کے سامنے بیان کر دیا، یہ اس کو چھپا لیتے ہیں۔ اولئکا، یہ وہ لوگ ہیں، یلعنہم اللہ، جن پر اللہ تعالیٰ لعنت کرتا ہے، وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، اور جس پر لعنت کرنے والے لعنت کرتے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں۔ تو اس قرآن پاک کی آیت کے مطابق جو لوگ اللہ کے نازل کیے ہوئے روشن دلائل جو قرآن و سنت میں موجود ہیں، اس ہدایت کو چھپاتے ہیں، تو یہ لوگ وہ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ بھی لعنت فرماتا ہے، اور لعنت کرنے والے یعنی فرشتے، انسان، سب ان پر لعنت کرتے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایک موقع رکھا ہے، اگر زندگی میں توبہ استغفار کر لیں، تو اگر اپنی اصلاح کر لیں تو اللہ توبہ استغفار قبول کر لیتا ہے۔ تو یہ لوگ پھر دوبارہ اللہ کی باتوں کو نہ چھپائیں، اور جو چھپایا ہے اس کو بیان کر دیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی توبہ قبول کر لیتا ہے، اور دنیا سے ایمان کے ساتھ یہ رخصت ہو جائیں گے۔ اگلی آیت جو 160 ہے، اس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الا الذین تابوا، بے شک جو لوگ توبہ کر لیتے ہیں، جن لوگوں نے توبہ کر لی، وَأَصْلَحُوا، اور اپنی اصلاح کر لی، وَبَيَّنُوا، اور بیان کر دیا جو چھپایا تھا، فَأُولَئِكَ، پس یہ وہ لوگ ہیں، أَتُوبُ عَلَيْهِمْ، اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی، وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، اور اللہ تعالیٰ ہے ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان۔ إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جن لوگوں نے توبہ کی اور اپنی اصلاح کر لی اور چھپائی ہوئی باتوں کو ظاہر کر دیا، تو میں ان لوگوں کی توبہ قبول کرتا ہوں، اور میں ہوں ہی توبہ قبول کرنے والا بڑا مہربان۔ تو اللہ تعالیٰ اتنا مہربان ہے۔ اس لیے اگر ہمارے علماء کرام میں سے جن کو دین کا علم موجود ہے، تو وہ لوگ اگر کہیں پر وہ اپنے مفاد کے لیے یا دوسروں کے مفاد کے لیے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات کو چھپا کر وہ دنیاوی لالچ میں کچھ کر بیٹھے ہیں، تو وہ توبہ کر لیں اور اپنی اصلاح کر لیں، اور جو چھپایا تھا اس کو ظاہر کر دیں اور اللہ سے توبہ کریں، تو اللہ کو توبہ قبول کرنے والا پائیں گے، اور دنیا سے پھر ایمان کے ساتھ انشاءاللہ رخصت ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے، اور ہماری غلطیاں کوتاہیاں معاف فرمائے، اور ہم سے جو گناہ اور غلطیاں ہوئی ہیں ان کو اللہ کے سامنے پیش کر کے ہمیں توبہ استغفار کے ساتھ اللہ کی رحمت اور اللہ کی طرف سے خصوصی عنایات کے ساتھ سرخرو فرمائے، تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں سرخرو ہو سکیں۔ آمین۔